Pasebo. Del Tabaro. Kazu. हाँ अस्सलामुअलैकुम। कैसे भैया खैरियत है? अंदर जा सकते हैं? जी आ जाए। अच्छा जी, आपका सेटिंग जी देख लें माशाल्लाह कितना खूबसूरत नफासत के साथ यहाँ पर चीज़ें। और ये रेस्टोरेंट के अंदर के मनाजिर हैं। ठीक है भैया। मैकडोनल्ड्स और उसके अलावा फरूज मार्ट 24 ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये KFC और सामने राहत बेकरी हरदीस ये मुख्तलिफ यहाँ पर चीज़ें चमन रेस्टोरेंट स्पेशली शॉप और मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये बीरा डिस्ट्रिक्ट सरगोदा के मुकाम पर यहाँ पर पार्किंग है। ये फ्रेश जूस है और ये यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स ये सारी चीज़ें सामने मुख्तलिफ दुकानें हैं मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये सारी सहूलतें यहाँ पर आवाम के लिए मौजूद है। ये देखें फ्रेश फ्रूट ज़ीरा और खैबर जीव शनवारी जैसे कि एक नाम है वो भी यहाँ पर है। ये यहाँ पर शॉप और शॉप से कोई चीज़ें आप ले सकते हैं। अच्छा अंदर आपको लेकर जाते हैं खैबर जीव शनवारी रेस्टोरेंट के अंदर। अच्छा जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे भाई खैरियत है? अच्छा जी ये माशाल्लाह पिज़्ज़ा हट और अंदर जाएंगे आपको दिखाएंगे यहाँ पर ये बैठने की जगह। हाँ कोई कुर्सी में बैठ सकता है। उसके अलावा अंदर जाते हैं आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे भाई खैरियत है? ये देखिए माशाल्लाह बिल्कुल पुरसुकून माहौल यहाँ पर। अगर फैमिली के साथ कोई बैठना चाहे तो यहाँ पर बैठ सकते हैं। ये देखें दीवारों के ऊपर भी ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा ये शनवारी खैबर रेस्टोरेंट इसके बारे में कुछ बता सकते हैं आप हमें? ये सर काफ़ी पुराना रेस्टोरेंट है और ट्रेडिशनल है हमारा खैबर की तरफ से सर। सही। और इसके बाद हमारा स्पेशल फैमिली हॉल हमने तैयार किया है जो पूरी मोटर पे वाहिद हॉल है सर। किसी और के पास ये हॉल हमारा जैसा नहीं है। ये नहीं है। ये पार्टीशन यानी कि सेपरेट पार्टीशन है। फैमिली के लिए पर्दे का इंतजाम है। जैसे उसके लिए मस्तूरात आ जाती हैं उनके लिए सर सेपरेट होता है सर। मैं विजिट करता हूँ आपको। अंदर भी जाते हैं आपको दिखाते हैं अंदर के मनाज़िर माशाल्लाह। फैमिलीज़ आए हुए बच्चों के साथ ये देख लें आप। अच्छा जी ये है माशाल्लाह ये बच्चे कैसे बच्चे खैरियत है ठीक ठाक। अच्छा जी ये वेटिंग रूम ये फैमिली जी फैमिली हॉल। अच्छा जी देखिए माशाल्लाह फैमिली हॉल 5 स्टार होटल। और ये बेरा रेस्टोरेंट और डिस्ट्रिक्ट जहलम सरगोदा डिस्ट्रिक्ट सरगोदा तहसील बेरा डिस्ट्रिक्ट सरगोदा। अच्छा आए आप बाहर और भी आ जाए। अच्छा किचन है हमारा। अच्छा सही किचन भी दिखाते हैं आपको। यहाँ की नफासत भी आप देख सकते हैं। ये कुल ओपन एरिया है। ये फ्रेश बर्गर है ये उनका ओपन। कैसे खैरियत है? सर्विस सही है? अच्छा जी ये ओपन किचन देखो माशाल्लाह हर तरफ से ये हवाएं हैं ठंडी हवाएं। और फिर यहाँ पर बैठ के खाना खाने का भी कोई अलग सा मज़ा। देखिए माशाल्लाह ये तंदूर लगा हुआ है गरम रोटियाँ हैं। और ये है बारबेक्यू। ये सारे चीज़ें आपको अंदर। अच्छा हाँ ये अच्छा ये है चाय वाला फ्रेश सही। कैसे आप खैरियत है? सर्विस आपका कैसा है? सही स्टैंडर्ड सर्विस है ना? खैबर शनवारी वाला पठान वाला खाना शाना पठानों वाला क्योंकि पठान ज़्यादातर सही है। मेहरबानी ओके सही। अच्छा जी
تو یہ دیکھیں سامنے ہماری گاڑی ہے، وہ گاڑی یہاں پر پارک ہے اور یہاں پر کچھ 10-15 منٹ کے لیے یہاں پر روکے ہوئے ہیں۔ آپ کو یہاں پیرا کی مختلف سہولتیں آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر کیا کیا چیزیں ہیں۔ تو یہ ہے بیرا ریسٹورنٹ کے اندرونی مناظر، اور بیکری ہے۔ اچھا، کوک بول بیکر اینڈ سویٹس، یہ چیزیں یہاں پر مل سکتے ہیں۔ اچھا جی، کیسے آپ خیریت ہے؟ اچھا، اندر آپ کیا دکھا سکتے ہیں ہمیں؟ بیکری ہے، نمک منڈی۔ اچھا، نمک منڈی، یہ دیکھو پشاور نمک منڈی۔ وہ سہولتی یہاں پر میسر ہے۔ چکن پلاؤ ہو، کابلی پلاؤ ہے، مٹکا چائے، گڑ والی چائے، چکن ٹکا اور کیا کیا چیزیں جو سارے پشاور نمک منڈی میں آپ کو ملنا ہوتا ہے، وہ یہاں پر پنجاب میں جہلم میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نمک منڈی، شنواری، پیزا ہٹ، یہ دیکھیں یہ ساری چیزیں۔ یہ ہے۔ السلام علیکم، کیسے بھیا خیریت ہے؟ آرڈر دیا ہوا ہے آپ نے؟ صحیح، انشاءاللہ۔ دیکھیے یہ ان کا کچن اوپن، کیسے خیریت ہے؟ یہ کچن ہے اور یہ مٹن شلواری اور شلواری ساری چیزیں یہاں پر مل جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں چکن اور یہ چولہی والے فریش دودھ، یہ ساری چیزیں آپ کو یہاں پر مل سکتے ہیں۔ دیکھو اوپن ماحول ہے ہر جگہ میں، سہولت ہی سہولت۔ یہ ڈسٹرکٹ جہلم اور بیرا، تو یہ ساری چیزیں یہاں پر آپ کو اویلیبل ہے۔ کسی بھی چیز کی یہاں پر کوئی کمی نہیں۔ اور یہ ہمارا ہے خوبصورت اور پرامن ملک پاکستان کی خوبصورت، ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یہ سارے ان کا مینیو ہے، یہ ساری چیزیں یہاں پر مل سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ، بارک اللہ، سہولت ہی سہولت، صفائی اور ساری چیزیں یہاں پر اویلیبل ہیں، لیکن پیسہ سب چیزوں کا دار و مدار یہاں پر پیسے پہ ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ہو گیا، ہم نے کر لیا اس کا پورا ویڈیو بنا لیا جی۔ ٹھیک ہے جی، یہ ماشاءاللہ یہ ہمارے ساتھی ہے ملک امان صاحب۔ کیسے اب ملک امان صاحب، کیا خیریت ہے؟ کیسے محسوس کر رہے ہیں پرامن ماحول میں؟ لیکن یہاں پر پیسوں کی وجہ سے تھوڑا سا کھانا پینا تھوڑا سا مہنگا ہے، لیکن سہولت ہے۔ ڈبل لیتے ہیں پیسے تقریباً، پیسے ہو، جیب ڈبل ہو، جیب باری ہو، بھرا ہوا ہو، مسئلہ کوئی نہیں۔ کیا کہیں گے؟ ہاں ملک امان صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ ساری چیزیں ہیں، سب کچھ اویلیبل ہے۔ یہ دیکھیں یہ ہمارے ساتھیوں نے اچھا Bueno, tu me lo da piccetta che serve o da stai? Tu me lo da piccetta che da c'è solo gore kha. یہ دیکھیں آپ فریش بوٹی ہے، لیکن ان کا اس کا قیمت ادا کرنا بھی ہاتھ سے باہر ہے۔ Sebo, del Tabaro, Azul. ہاں یہ دکان میں یہ ہم نے سارے چیز خرید۔ تو یہ تھا پورے بحیرہ ڈسٹرکٹ جہلم کا ہوٹل کے اندرونی اور بیرونی سارے مناظر۔ یہاں پر لوگ تھوڑی دیر کے لیے یہاں پر آ کر سرساتے ہیں۔ یہ گاڑیاں یہاں پر کھڑی ہے
جیسے کہ بار بار وہ ہمیں یہ ہمارے ویٹ ہو رہا ہے، لیکن ابھی دیکھیں کیا کریں، مجبوری ہے ورنہ کچھ مزید بھی آپ کے لیے زیادہ چیزوں چل